अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज निज़ामी बंसरी की 14th वीडियो रिकॉर्ड कर रही हूँ। इसमें मैं जिक्र करूँगी तुर्की मुग़ल के हमले का। राजा हरदेव लिखते हैं कि कई दिन से ये चर्चा हो रहा था कि मुग़लों का बहुत बड़ा लश्कर आ रहा है जिसने मुल्तान, लाहौर और सरहिंद की फौजों को शिकस्त दी। अब वो दिल्ली की तरफ आ रहा है। उसका सरदार तुर्की है जो बहुत खूनख्वार मुगल है। इन खबरों से सारे शहर में घबराहट फैली हुई थी, इसलिए कि अलाउद्दीन की अच्छी फौजें दक्कन की तरफ गई हुई थी। आज सुना कि मुगलों का लश्कर दिल्ली के करीब पहुंच गया। वो लाखों की तादाद में है और शहर के चारों तरफ उनकी फौजें फैल गई हैं। मैं गयासपुर में रहता था जो सुल्तान अलाउद्दीन के शहर सेरी से 3 कोस दूर शुमाल में है। ताहम गयासपुर, कैलोक, खरी और अतराफ की सब आबादियों में जो शहर के बाहर वाक़े हैं, मुगलों के मुहासरे की वजह से बहुत ज्यादा परेशानी फैली हुई थी। आज सुबह मैं हजरत रहमतुल्लाह अलैह के मजलिस में हाजिर था कि सुल्तान अलाउद्दीन खिलजी का वली अहद शहजादा खिजर खां मलिक नुसरत और अमीर खुसरो के साथ वहां आया और ताजीम करके बैठ गया। अमीर खुसरो ने हजरत रहमतुल्लाह अलैह से अर्ज किया, सुल्तान ने ताजीम बजा लाया है और ये अर्ज किया है कि हजरत रहमतुल्लाह अलैह को मालूम होगा कि मुगलों ने सारे शहर का मुहासरा कर लिया है। उनकी तादाद बहुत ज्यादा है। मुल्तान, लाहौर और सरहिंद की कामयाबियों से उनके दिल शेर हो गए हैं। हमारी अच्छी फौज दक्कन गई हुई है। अगरचा दिल्ली शहर के लाखों बाशिंदे हथियार बंद हैं और कुछ फौज भी मौजूद है, ताहम हालात खतरे से खाली नहीं। जो कुछ हमसे हो सकेगा हम करेंगे, मगर हम सबका भरोसा अल्लाह की मदद पर है और वो आपकी दुआ पर मुनहसर है। हजरत रहमतुल्लाह अलैह ने यह तकरीर सुनकर तबस्सुम फरमाया। उसके बाद इरशाद किया, सुल्तान से मेरी दुआ कहना और ये कह देना कि वो इत्मीनान रखे, मुगल कल वापस चले जाएंगे। अमीर खुसरो ने यह इरशाद सुनकर ताजीम की, मगर मैंने देखा कि मलिक नुसरत और खिजर खां दोनों ने एक दूसरे को हैरत और ताज्जुब से देखा। तहम अमीर खुसरो के बाद उन्होंने भी झुककर हजरत रहमतुल्लाह अलैह की ताजीम की और बाहर चले गए। मैंने ख्याल किया कि मलिक नुसरत और खिजर खां को हजरत रहमतुल्लाह अलैह के इरशाद पर ताज्जुब हुआ होगा कि मुगल कल चले जाएंगे, आपने ये कैसे फरमा दिया। मगर उन दोनों को कुछ पूछने की जुर्रत ना हुई और ना ही अमीर खुसरो ने कुछ दरियाफ्त किया। जब तीनों चले गए तो हजरत रहमतुल्लाह अलैह यकायक खड़े हो गए। ऐसे मालूम होता था कि किसी की ताजीम के लिए खड़े हुए हैं। हम सब भी खड़े हो गए, मगर हम लोग हैरान थे कि कोई आने वाला दिखाई नहीं देता। हजरत रहमतुल्लाह अलैह किसकी ताजीम के लिए खड़े हुए हैं। कुछ देर के बाद हजरत रहमतुल्लाह अलैह बैठ गए तो हम भी बैठ गए, मगर चंद लम्हे गुजरे होंगे कि आप रहमतुल्लाह अलैह फिर खड़े हो गए। हम भी खड़े हो गए। थोड़ी देर बाद हजरत रहमतुल्लाह अलैह खड़े रहे, फिर बैठ गए। इस तरह 7 मरतबा आप खड़े हुए और बैठे। हम सब आपस में सरगोशियां करते थे कि इसमें कोई बहुत बड़ा राज पोशीदा है, मगर किसी की मजाल ना थी कि हजरत रहमतुल्लाह अलैह से इसकी वजह पूछता। आखिर कुछ देर हो गई तो मैंने जुर्रत की, हजरत रहमतुल्लाह अलैह के सामने आया और ताजीम बजा लाकर अर्ज किया, हमको ये हक नहीं है कि मखदूम से गैबी राजों का हाल दरियाफ्त करें, मगर मखदूम की जो अनायतें मुझ परदेसी के हाल पर हैं, उन्होंने मुझे हिम्मत दिलाई है कि ये दरियाफ्त करूं कि मखदूम किसकी ताजीम के लिए 7 बार खड़े हुए थे, क्योंकि हमारी आंखों ने किसी आने वाले को नहीं देखा। हजरत रहमतुल्लाह अलैह ने यह सुनकर इरशाद फरमाया, हरदेव, जब मैंने अमीर खुसरो और उनके साथियों से ये कहा कि मुगल कल चले जाएंगे, तो उस वक्त हजरत शेखुल आलम हजरत बाबा फरीद गंजशक्कर रहमतुल्लाह अलैह की रूह की तरफ मेरी तवज्जो हुई कि मैं आपकी बरकत से इन मुगलों को कल तक यहाँ से रवाना कर दूं और मेरा वादा पूरा हो जाए। यकायक मैंने बाहर सिहन में एक कुत्ते को देखा जिसका हम शक्ल कुत्ता मैंने अजोदन में देखा था। मैं उसकी ताजीम के लिए खड़ा हो गया। जब वो हट गया तो मैं बैठ गया। वो कुत्ता फिर आया और मैं फिर खड़ा हो गया। इस तरह वो कुत्ता 7 मरतबा आया और गया। मैं 7 बार इसकी ताजीम के लिए खड़ा हुआ। अगरचे वो कुत्ता अजोधन का नहीं था, लेकिन अजोधन के कुत्ते से मुशाबे था, इसलिए मैंने उसकी ताजीम की। अब मेरे दिल को इत्मीनान हो गया है कि जो वादा मैंने सुल्तान अलाउद्दीन खिलजी से किया है वो पूरा हो जाएगा, क्योंकि मुझे अजोधन के कुत्ते का हम शक्ल कुत्ता दिखाया गया है। चूंकि ये दुनिया और इसके तालिब कुत्तों के मुशाबे करार दिए गए हैं, इस वास्ते मैंने समझा कि अजोधन के कुत्ते से मुशाबा कुत्ता मुझे इसलिए दिखाया गया है कि जो दुनिया के कुत्ते बाहर से आए हैं वो बाहर चले जाएंगे।
اس کے بعد حضرت رحمۃ اللہ علیہ نے اہل مجلس کو غور سے دیکھا۔ ان میں حضرت رحمۃ اللہ علیہ کا ایک مغل مرید بھی بیٹھا تھا جو عرصہ دراز سے آپ کی خدمت میں رہتا تھا۔ حضرت رحمۃ اللہ علیہ نے اسے قریب بلایا اور اپنا وہ رومال جس سے آپ وضو کرنے کے بعد اپنا مقدس چہرہ خشک کیا کرتے تھے اسے دے کر فرمایا، اس کو مغلوں کے سردار ترغی کے پاس لے جا، اسے میرا سلام کہہ دے اور یہ رومال دے کر کہہ کہ وہ تیرے سامنے اسے اپنے چہرے پر ڈالے اور جو کچھ دیکھے وہ تجھ سے بیان کر دے۔ مغل مرید نے جھک کر تعظیم ادا کی اور کہا، میں ابھی مختوم کے حکم کی تعمیل کر کے آتا ہوں۔ پھر مجلس برخاست ہو گئی۔ شام کو جب ہم دوبارہ حضرت رحمۃ اللہ علیہ کی مجلس میں حاضر ہوئے تو آپ کا مغل مرید ترغی کا جواب لایا۔ تعظیم بجا لا کر اس نے عرض کیا، جب میں مغل لشکر میں گیا تو سپاہیوں نے مجھے روکا، مگر میں نے مختوم کا نام لیا تو ہر ایک نے میری تعظیم کی اور ترغی کی طرف جانے کا رستہ دیا۔ جب میں اس مغل سردار کے سامنے گیا تو اسے نہایت خونخوار اور بد مزاج صورت کا آدمی پایا۔ اس نے نہایت نخوت اور تکبر سے پوچھا، کیا تو مغل ہے؟ میں نے کہا ہاں۔ پھر اس نے پوچھا، دلی میں کیا کرتا ہے؟ میں نے کہا کہ میں حضرت خواجہ نظام الدین اولیاء رحمۃ اللہ علیہ کا غلام ہوں اور آپ رحمۃ اللہ علیہ کی خدمت میں رہتا ہوں اور حضرت رحمۃ اللہ علیہ کا پیغام لے کر آیا ہوں۔ وہ ادب سے کھڑے ہو کر کہتا ہے کہ میری عزت آسمان تک پہنچ گئی کہ آسمان سے اونچے پہنچے ہوئے بزرگ نے مجھے مخاطب کرنے کے قابل سمجھا۔ اس کے بعد میں نے مختوم کی دعا اس کو پہنچائی اور رومال پیش کیا۔ اس نے دعا کے جواب میں مختوم کی جانب تعظیماً سر جھکایا، پھر رومال اپنے چہرے پر ڈال لیا۔ ترغی کے چاروں طرف بڑے بڑے مغل سردار تلواریں لیے کھڑے تھے، کمانیں ان کی پشت پر تھیں اور تیروں کے ترکش بغل میں تھے۔ وہ سب ترغی کے اس عمل کو حیرت کی نظر سے دیکھ رہے تھے۔ ترغی نے کچھ دیر رومال اپنے چہرے پر ڈالے رکھا، پھر اتار کر مجھ سے تاتاری زبان میں کہا، میری طرف سے مختوم کی خدمت میں تعظیم بجا لانا اور کہنا کہ میں مختوم کا احسان مانتا ہوں کہ انہوں نے دلی میں مجھے اپنا ملک دکھا دیا۔ میں نے دیکھا کہ دشمن میرے ملک پر چڑھ آئے ہیں، میرے اہل و عیال اور اہل وطن بےتاب ہو کر مجھے پکار رہے ہیں۔ مختوم سے یہ بھی عرض کر دینا کہ میں نے رومال ڈالنے کے بعد اجودن کو بھی دیکھا اور مختوم کے شیخ حضرت شیخ العالم بابا فرید گنج شکر رحمۃ اللہ علیہ کی آواز بھی سنی۔ وہ مجھے حکم دے رہے ہیں کہ میں ابھی یہاں سے اپنے وطن واپس چلا جاؤں، لہٰذا میں اس حکم کی تعمیل میں ابھی واپس جانے کی تیاری کرتا ہوں، مگر کیا مختوم کا یہ رومال تبرک سمجھ کر اپنے پاس رکھ لوں؟ میں نے اسے کہا، مجھے اس کی بابت یعنی اس کے متعلق کوئی حکم نہیں دیا گیا، لیکن چونکہ واپس لانے کا بھی کوئی حکم نہیں تھا لہٰذا آپ اس تبرک کو اپنے پاس رکھ لیں۔ ترغی نے مجھے چلتے وقت اشرفیوں کی ایک تھیلی دی کہ یہ میری طرف سے مخدوم کی نظر کر دینا۔ یہ کہہ کر مغل مرید نے وہ تھیلی حضرت رحمۃ اللہ علیہ کے قدموں میں رکھ دی۔ آپ نے تبسم کے بعد فرمایا، یہ تیرا حق ہے، میں نے تجھے بخشی۔ مرید نے تعظیم ادا کی اور تھیلی اٹھا کر صف میں آ کر بیٹھ گیا۔ حضرت رحمۃ اللہ علیہ کچھ دیر سکوت میں رہے، پھر ارشاد فرمایا، وہ سب جا رہے ہیں، ان کا جانا ضروری تھا، ان کو تو حضرت شیخ العالم رحمۃ اللہ علیہ نے حکم دیا تھا۔ اس کے بعد مجلس برخاست کر دی گئی۔ ہم سب اپنی اپنی قیام گاہ پر آ گئے۔ دوسرے دن صبح یکا یک شور اٹھا کہ رات کو ترغی مغل کی فوجیں محاصرہ اٹھا کر واپس چلی گئیں۔ ایک مغل سپاہی بھی دہلی کے اطراف میں باقی نظر نہیں آتا تھا۔ انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں ایک اور واقعے کا ذکر کروں گی۔ الصلاۃ والسلام علیکہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔